बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने मैदान मार लिया है। अमेरिका एक दफा फिर आलमी उफक पर एक सुपर पावर के तौर पे सामने आ चुका है और नाज़रीन, दो बड़ी ताकतें चाइना और रूस जो है उन्होंने पीछे हटने का फैसला कर लिया है और अमेरिकन प्रेसिडेंट ने नाज़रीन एक बहुत बड़ा डिसीजन कर लिया। उन्होंने अरबों डॉलर नहीं बल्कि खरबों डॉलर अब दिफा के ऊपर खर्च करने का ऐलान किया है। अमेरिका और रूस के साथ क्या डील हुई है, ये तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम आज के इस व्लॉग में शेयर करेंगे। कुछ नए इंकशाफात हैं। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको बताया कि अमेरिका जो है वो जो आलमी उफक पर एक सुपर पावर के तौर पे जाना जाता था, पहचाना जाता था, पिछले कुछ अरसे से अमेरिका जो है वो इस बात को शिद्दत से महसूस कर रहा है कि जिन आलमी प्लेटफॉर्म्स के ऊपर वो पैसा खर्च कर रहा था इनफैक्ट वो उनके लिए काम नहीं कर रहे थे। जिस तरह से आलमी इदारा सेहत है तो उन्होंने अमरीकी बावजूद एक बड़ी फंडिंग अमेरिका की जानिब से की जाती है उसको मानने से इनकार कर दिया। इसी तरह नाटो इत्तेहाद है तो नाटो में सबसे बड़ा जो फाइनेंसर है वो अमेरिका है। तो जब उन्हें ग्रीनलैंड चाहिए था तो अमेरिका ये समझता था मैं इतना पैसा खर्च कर रहा हूँ तो नाटो मालिक हाथ बांध के हमें जो है वो कहेंगे ये लें सरकार, ये ग्रीनलैंड आ गया और इसी तरह से जो आलमी इदारे हैं वो लेट जाएंगे। लेकिन नाज़रीन, आलमी इदारे जो हैं वो अमेरिका और रूस के अमेरिका, रूस और चाइना के दरमियान जो हैं वो जैसे फुटबॉल बने हुए हैं, इस तरह की सिचुएशन उनकी बन चुकी है। अभी रिसेंटली जो अमेरिका है उसने आलमी 66 आलमी इदारों से अपने आप को अलग कर लिया है और अमेरिकन प्रेसिडेंट ने कहा जी कि ये जो इदारे हैं ये अपने जाती मुफादात के लिए हमारा पैसा इस्तेमाल कर रहे हैं तो अब ये अरबों डॉलर जो हम इन्हें फंडिंग देते हैं आलमी इदारों को कि हम अपने लोगों पे खर्च करेंगे और अब हम कोई पैसा जो है वो इन इदारों के ऊपर वेस्ट नहीं करेंगे जो कि आलमी इदारों में ये तासुर पैदा करने की कोशिश करे कि अमेरिका सुपर पावर है। अब उन्होंने कहा कि हम डंडे के जोर पे अपने आप को सुपर पावर मनवाएंगे। तो नाज़रीन, अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप जो है उन्होंने जो नया तरीकाकार इख्तियार किया है उसमें दो बड़ी पावर जो उनके रास्ते में रुकावट थी उनके साथ आई थिंक जो अलास्का के अंदर पुतिन की और ट्रंप की मुलाकात हुई है उसमें चीजें डिसाइड हो चुकी हैं कि अमेरिका को जो चीजें चाहिए वो अमेरिका लेगा। एक हिस्सा जिसके ऊपर अमेरिका को गवर्नमेंट करनी है उस इलाके के ऊपर वो करेगा और अपनी इजारादारी कायम रखेगा और जहां पे रशिया की है तो रशिया अपना इलाका जो है वो संभाले। आलमी पावर्स के अंदर इसी तरह से डिवीजन होती है, वो अपनी अपनी डोमेन्स जो है वो डिसाइड कर लेते हैं और कहते हैं तुमने इधर नहीं आना, मैंने उधर नहीं जाना। अब जो बड़ी खबर आ रही है नाज़रीन वो ये है कि अमेरिका जो है उसके मुकाबले में अब देखें रूस के 2 ऑयल टैंकर जो है कल अमेरिका ने सीज किए हैं जिसके बारे में बताया जा रहा है कि एक वेनेजुएला का था जो कि वेनेजुएला का जो शैडो फ्लीट है उसका हिस्सा था और उन्होंने कहा जी कि ये खाली था, हमने उसके ऊपर इसको हमला ना समझा जाए, हमने इसको सीज किया है। आप यूं कह लीजिए कि वर्बली या फिर कागजों के ऊपर रशिया की जानिब से एहतजाज किया गया। ये भी खबरें कल आई जी कि उन्होंने अपनी जो सबमरीन है वो भेजी, अपने जंगी तैयारे भेजे, सारा कुछ उन्होंने भेजा, लेकिन उन तैयारों की मौजूदगी के बावजूद अमेरिकन कमांडोज ने जो मरीन्स है उन्होंने कब्जा कर लिया उनके ऊपर, उनको सीज कर दिया। जिसके बाद नाज़रीन यूं समझ लीजिए कि अमेरिका और उसके बाद चाइना इन दोनों ने सरेंडर करने का ऐलान किया। सरेंडर किस तरह से कि रशिया ने कहा जी कि हमारे जितने भी अमले के अफराद हैं जो रशियंस हैं उनको बाहिफाजत वापस पहुंचाया जाए। ये जी बहुत बड़ा काम किया है। यानी वो पंजाबी फिल्म जो है वो उसका वो डायलॉग मुझे याद आ गया। वो एक कॉमेडी ड्रामे के अंदर वो कह रहा था कि ओए बदमाशा मेरी पैंट का दुपट्टा वापस कर दे, तो वो दुपट्टा जो है वो बाहर फेंक देते तो लेके चला जाता है। तो बिल्कुल इसी तरह का हिसाब जो है वो रशियंस ने किया है कि उन्होंने अपना जो जहाज है वो वापस नहीं, उन्होंने कहा हमारा अमला वापस कर दें, जो बाहिफाजत उनको वापस भेजे, उन्होंने क्या पाइन आया तो वो जनाब उनको अब अमला जो है वो वापस करने के लिए कहा गया है। और बाकी मामला क्या है उन्होंने कह दी कि हम ये कर देंगे वो कर देंगे, वो ये वो वाला ताल्लुक ही है। अदरवाइज वहां पे उनके जहाज मौजूद थे, इर्द गिर्द उनके एसेट्स मौजूद थे। तो अमेरिकन का कोई जहाज उन्होंने पकड़ा होता तो समझ आती कि उन्होंने बदला लिया है। लेकिन अब जो है वो नाज़रीन लगता है कि रशिया
اب جو یوکرائن کا بڑا علاقہ ہے اس کو اپنے قبضے میں لے گا اور امریکہ اس کے اوپر مکمل طور پہ خاموش رہے گا، امریکہ کوئی ایکشن نہیں لے گا، یہ ڈیل ہو چکی ہے۔ اور اس کے علاوہ جو یوکرائن ہے وہ ناٹو ممالک کا حصہ نہیں بنے گا، اور ناٹو کی اجارہ داری وہ بھی وائنڈ اپ ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے۔ اب جو ناظرین چائنا ہے، چائنا نے کیا کیا ہے، چائنا نے آئل خریدنے کے لیے ایران سے رابطہ کر لیا، کہہ رہے ہیں جی کہ ایران سے ہم آئل خریدیں گے، وینزویلا نہیں صحیح نہ صحیح، انہوں نے کل ایک بیان دیا جی کہ ہماری وہاں پہ بڑی انویسٹمنٹ ہے، تو امریکہ نے کہا جی کہ اب ہمارا قبضہ ہے تو اب پچھلے معاہدے شاہدے نہیں چلیں گے، یہ تو سارا کچھ جو ہے نکولس مادورو لے کے جا چکا ہے، تو اب جو ہے وہ سارا وہاں پہ اجارہ داری ہماری ہوگی، ہم اپنے احکامات دیں گے جو اس کے اکارڈنگ چلے گا۔ اب ناظرین جو چائنا ہے اس نے بھی اپنے جو جہاز ہیں، بحری جہاز ہیں، ان کی حفاظت کے لیے وہاں پہ اپنے جنگی طیارے بھی بھیجے ہیں اور دیگر جو ساز سامان ہے وہ بھی بھیجا ہے، لیکن جو ریزسٹنس جو ہے وہ ایکسپیکٹ کی جا رہی تھی چائنا اور رشیا سے وہاں پہ، تو وہ جو ہے وہ نہیں دیکھنے میں آئی۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ چائنا جو ہے اگر ایران سے بڑے پیمانے پہ تیل جو ہے وہ لینا شروع کر دیتا ہے، کیونکہ تیل کی ان کی ضرورت ہے، تو جس کا انہوں نے اعلان کیا اور رابطہ کیا، تو اس سے آپ اندازہ لگائیں کہ ایران کے اندر کم از کم جتنے بڑے لیول کے اوپر اس کی تیل کی ضرورت ہے، تو ایران سے اگر تیل چائنا اتنے بڑے پیمانے پہ خریدتا ہے، پہلے اتنا زیادہ تیل نہیں خرید رہا، اگر وہ وینزویلا اور ایران سے جو خرید رہا ہے وہ ساری مقدار اکٹھی کی جائے، تقریباً 1 کروڑ نوکریاں ایران کے اندر پیدا ہوں گی، جس سے ڈیفینیٹلی مشرق وسطیٰ کی سب سے بڑی اور مضبوط معیشت جو ہے وہ ایران کی بن جائے گی۔ تو اگر امریکہ جو ہے وہ ایران کے اوپر اٹیک کر دیتا ہے، اسرائیل کے ذریعے حملہ کر دیتا ہے، تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ امریکہ جو ہے وہ اس وقت جو چائنا ہے وہ کہاں کھڑا ہوگا۔ تو اب اگر سپر پاور کا تاج پہننا ہے تو ڈیفینیٹلی آپ کو بولڈ فیصلے لینے ہوں گے، آپ کو سامنے آنا ہوگا، آپ کو بڑے پیمانے پہ جو ہے وہ اقدامات اٹھانے ہوں گے۔ ناظرین اگر دیکھا جائے تو فوجی طاقت کے لحاظ سے چائنا ابھی بالکل بھی امریکہ کے نزدیک نہیں ہے۔ اس کی ریزن یہ ہے کہ انہوں نے اپنی معیشت کے اوپر بہت زیادہ فوکس کیا ہے، دفاع کے اوپر بھی کیا ہے، لیکن ان کا جو دفاع ہے یہ ساؤتھ چائنا سی کا جو ایریا ہے یہاں تک ہے۔ اب امریکہ نے کیا ہے ناظرین، امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے آج اعلان کیا جی کہ جو $1 ٹریلین یعنی $1 کھرب جو ہے وہ اس کے اوپر دفاع پہ جو خرچ کرنے کا بجٹ جو ہے اس کا اعلان کیا گیا ہے، تو اب وہ 1 نہیں $1.5 کھرب جو ہے وہ میرا خیال میں یہ ہمارا دفاعی بجٹ ہونا چاہیے، تاکہ دنیا کو پتہ چلے جی کہ امریکنز فورسز ہیں۔ تو اب ناظرین امریکنز نے کھل کے اپنے آپ کو بتا دیا، آج جو ان کی وائٹ ہاؤس کی ترجمان ہے انہوں نے واضح طور پہ کہا کہ دنیا کا کوئی بھی ملک اس طرح کا فیصلہ کرنے کی صلاحیت نہیں رکھتا، اور نہ ہی کسی پریزیڈنٹ کے اندر اتنی طاقت تھی کہ وہ وینزویلا کے صدر کو جا کے ان کے ملک سے اٹھا کے لے آئے۔ یہ ڈونلڈ ٹرمپ ہے جس نے یہ بڑا ڈیسیژن کیا ہے اور بڑا فیصلہ کر کے اس نے اپنے لیے جو ہے وہ یہ معاملات اپنے کنٹرول میں لیے۔ تو اب جو ہے وہ ناظرین امریکہ کی جانب سے مزید آنے والے دنوں کے اندر بڑے بڑے فیصلے کیے جا سکتے ہیں، اور کچھ چیزیں آ رہی ہیں، چیزیں کنفرم ہوتی ہیں تو ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں۔ لیکن فی الحال امریکہ جو ہے وہ اپنے اس موڈ میں واپس آ چکا ہے کہ ہم طاقت کے ذریعے، فنڈنگ کے ذریعے نہیں، ہم بتائیں گے جی کہ ہم دنیا کی سپر پاور ہیں، اب ہم طاقت کے ذریعے بتائیں گے آپ کو، جہاں سے دل کرے گا ہم بندہ اٹھا لیں گے، جس مرضی ملک کا حکمران اٹھا لیں گے، لیکن یاد رکھیے گا کہ امریکہ ہر کسی سے پنگا لے گا، کسی ایٹمی طاقت سے اس طرح سے پنگا نہیں لے گا، لہٰذا جو ممالک ایٹمی چھتری تلے آ جائیں گے یا آپس میں اتحاد بنا لیں گے وہی ممالک بچیں گے، ادروائز سب کے ساتھ امریکہ وینزویلا والا حال کرے گا۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں، اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔